अच्छा दोस्तों, जर्मनी से मैं हूँ खालिद भट्टी। अमूमन मेरी बात बड़ी मुख्तसर होती है, लेकिन आज आपने लास्ट सुननी है, थोड़ी सी सुनेंगे तो आपको अच्छी लगेगी। क्या आपको पता कि आपका 1 रुपया माशियत को, यानी कि जो हमारी इकनॉमिक्स है उसको तबाह कर रहा है? चलें जांच पड़ताल करके देख लेते हैं। हम रोज़ाना अपने हाथों से माशियत के चीथड़े उड़ा रहे होते हैं और हमें इस बात का अंदाज़ा भी नहीं होता कि क्या हम वाकई ऐसा कर रहे हैं। आपको भी नहीं होगा। किसी भिखारी, फकीर, मलंग या मंगते से मुतलिक हमारे यहाँ दो किस्म की अप्रोच पाई जाती है। एक तो ये है कि फराख दिली से इसे 10 रुपये, 50 रुपये, 100 रुपया, 500 रुपये का नोट दे दिया जाता है। खैर कम लोग ही ऐसा करते हैं, लेकिन ऐसा होता ज़रूर है। दूसरा फिर ये क्या है कि यहाँ जान छुड़ाने के लिए 5 रुपये, 10 रुपये या कोई सिक्का आप कहते हैं कि वो दे देते हैं। दुकानदारों ने भी अलग से कुछ सिक्के रखे होते हैं कि ताकि पूरा दिन जो भी फ़कीर आए, जो भी भिखारी आए, उसे वो सिक्के दे दें। 1 रुपया कह लें, 2 रुपया कह लें, 5 रुपया कह लें, ताकि वो दे के जान छुड़ाएं। लेकिन अब आपकी ये फराख दिली या रस्म जान छुड़वाई आप कह लें, ये मुल्की मैशत के लिए सख्त ज़रर रिसां साबित होती है। कैसे? मेरे साथ रहें, अभी बात करते हैं इसके ऊपर। अब भिखारी चाहे किसी ग्रोह की सूरत में काम कर रहे हों, ख़ानदान की सूरत में हो, या पूरे का पूरा ख़ानदान ही मांग लें, निकल पड़ा हो, या निकलता ऐसे होता ज़रूर है, या इनफरादी तौर पर बात सूरत रोज़ाना लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपया, पूरे मुल्क में इसकी बात कर रहा हूँ मैं, इन भिखारियों की जेब में जाता है। अब एक भिखारी मार्केट के एक कोने से अगर शुरू करता है वो मांगना, अगर उस मार्केट में 100 दुकानें हैं आप समझ लें, तो सब इसे महज सिर्फ 2 रुपये भी दें, ठीक है, तो बन जाएगा दिन का 200 रुपया। लेकिन ऐसा होता नहीं है, क्योंकि कोई 1 रुपया भी दे देता है, कोई 2 रुपये भी दे देता है, कोई 5 का नोट, कोई 10 का नोट। दुकानों के अलावा फिर जो गाहक होते हैं, जो राहगीर होते हैं, वो भी तो पैसे दे रहे होते हैं, वो अलग से दे रहे होते हैं। फिर ये मार्केट की बात है, सुबह से शाम तक कई मार्केटें, ये तो एक मार्केट की बात मैंने की ना, कई मार्केटें, कई मोहल्लों में वो घूमते हैं और कई फ़कीरों की दिहाड़ी 1000, 1500 से लेकर 15-20 हज़ार तक भी पहुंच जाती है। आप यकीन करें इस बात का। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एक वाहिद फ़कीर की बात है। फिर इसका पूरा टब्बर जब लगा हुआ है, पूरे ख़ानदान को, बच्चों के भी उसने साथ में मांगने पे लगाया हुआ है, तो इस तरह से तो ये हज़ारों टब्बर आप समझ लें। और बहुत सारे फ़कीर हैं, करोड़ों रुपया बन जाता है, जो अस्पताल के बाहर बैठकर मांगते हैं। इनकी माहाना आमदनी कमाई लाखों में पहुंच जाती है। जो दरबारों, खानकाहों, फिर मसाजिद के अंदर या जो मुख्तलिफ मंदिर हैं उनके बाहर बैठकर मांग रहे होते हैं, इनकी कमाई किसी सरकारी मुलाजिम से भी कई दफ़ा बहुत ज़्यादा चली जाती है। आप ये बात खुद से भी फैक्ट चेक कीजिएगा, नोट कीजिएगा। आपको मालूम हो या ना हो, भिखारियों की नशिस्तों, यानी कि जहाँ पे बैठना होता है, उसकी बोलियां लगती हैं बाकायदा। मसलन अब यह है कि एक भिखारी जो हस्पताल के बाहर बैठकर मांगता है, वो अपनी जगह किसी भिखारी को 4 या 5 लाख रुपए में फरोख्त कर सकता है। उनका अड्डा बना होता है। उसके बाद ये कि बोलियां लगती हैं कि कौन ज़्यादा रकम देगा वही सीट खरीद देगा, यानी कि बोली लगती है जिसने ज़्यादा पैसे देते हैं उन्होंने सीट दे दो, आ वाली बेचनी है। थे जिस तरह आप बिजनेस बेचते हैं तो आप पगड़ी लेते हैं। फिर इनके गिरोह होते हैं जिनमें बाज़ाब्ता सैकड़ों लोग शामिल होते हैं। एक बाकायदा मेकअप डिपार्टमेंट भी मौजूद होता है। अब आप ये हैरान होंगे, जिसमें भिखारियों के चेहरे पर वो जो जलने जैसा मेकअप कर लें आप, या दीगर बिगाड़ जाहिर किए जाते हैं, यानी कि जैसे चेहरे को बनाने के लिए मेकअप किया जाता है, बिगाड़ने के लिए भी किया जाता है। उनकी बाकायदा ट्रेनिंग होती है। आंखों को इस तरह से घुना कर खुद को फेंकना, भींचना, नाबीना जाहिर करना, मुख्तलिफ किस्म के जो तमाशे वो होते हैं। और इससे भी भयानक, फिर बच्चों को बाकायदा माजूर करना, सिर्फ एक पाँव काट देने वाला भी सेटअप बनाया जाता है पूरा, कि ज़्यादा से ज़्यादा भीख मिले, लोग तरस खाएं। मसनूई उसके अलावा यह कि बैंडेज, जिसे लग रहा हो कि ये खून रिस रहा है, ज़ख़म बना हुआ है, जिस्म पर बर्स जैसे या ज़ख़म जैसे मसनूई निशानात डालने के लिए मसनूई लंगड़ेपन की तरबियत तक भी सारा कुछ ये शामिल होता है। बाकायदा एक ये इंडस्ट्री बन चुका है। और
آپ سمجھ رہے ہیں کہ انہیں رقم دے کر صدقہ نکل رہا ہے، بلائیں دور ہو رہی ہیں، بلائیں ٹل جائیں گی. بھائی آپ خود بلاؤں کو اپنی کمائی دے کر مزید بلائیں پیدا کر رہے ہیں. میں لوگوں کی خدمت کرنے کے انکار نہیں کرتا، لیکن آپ کو سوچنا پڑے گا. آپ 1 روپے دے کر اپنی جان چھڑوا نہیں رہے ہوتے، بلکہ اپنے ملک کی معیشت کی جان عذاب میں ڈال رہے ہوتے ہیں. اچھا، اب یہ کہ 2 باتوں کو پھر ذہن نشین کریں. اول، پہلی بات کیا ہے؟ پہلی بات یہ ہے کہ ماہانہ کروڑوں یا اربوں روپوں کو فقیروں، مجذوبوں، ملنگوں کے جو کھاتے میں جاتا ہے، یہ مکمل طور پر ایک نان پروڈکٹیو چیز ہے. بالکل نان پروڈکٹیو ایکسپینس آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، جس کا ملک یا معاشرے کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. مثال کے طور پر چلیں، آپ 10 روپے کے ایک بال پین خریدتے ہیں، بال پین خریدتے ہیں، آپ سمجھ جسے آپ لکھتے ہیں، تو یہ ایک پروڈکٹیو اس کا استعمال، اچھا استعمال ہے. اس میں سے 1 روپے حکومت کو سیل ٹیکس جائے گا، 3 روپے پھر دکاندار کا منافع ہوگا. اس کے بعد یہ کہ 4 روپے کمپنی کو جائیں گے، 1 روپیہ پیکنگ والے کو جائے گا، 1 روپیہ جو مارکیٹنگ کے متعلقہ جو اس بال پین کی مارکیٹنگ کرتے ہیں ان کو چلا جائے گا. یعنی کہ یہ رقم سرکولیٹ کر رہی ہے، اور ایک ملک کی معیشت میں یہ جو پیسہ ہے یہ خون کی مانند ہے کہ جو گردش کر رہا ہوتا ہے. اور اسے معیشت یعنی کہ اکنامیکل جو ہے ملک کی اکنامکس وہ چل رہی ہوتی ہے. اور معیشت سکن سرگرمیوں میں اگر آپ ایسا کریں گے تو ہی معیشت چلے گی، نہیں تو مقید ہو جائے گی. بالکل اگر فقیروں کو دیں گے. اب آپ کا 1 روپیہ ملک کو کیسے تباہ کر رہا ہے اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں. ایک تو آپ کس عمل سے بے روزگاری کو بڑھاوا ملتا ہے. بڑی سیدھی سی بات ہے بھئی، اگر کسی کو بھیک مانگ کے مہینے کا 10 20 40 50 80 ہزار روپے مل جائے گا تو وہ کیوں کرے گا بھائی کام؟ وہ تو بالکل نہیں کرے گا. اس کو پاگل ہے کہ پہلے 20 سال پڑھے گا، پھر 5 سال نوکری کے پیچھے دھکے کھائے گا، پھر 2-3 سال خود کو نوکری میں مستحکم کرنے میں لگا دے گا، اور پھر عمر بھر پورا مہینہ کام کر کے 20 یا 25 ہزار روپے کمائے گا. وہ کبھی نہیں کمائے گا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. ساتھ ہی اربوں روپیہ جو مہینے کا وہ ہم لوگ اندھے کنویں میں ڈال رہے ہوتے ہیں، جس کا معیشت کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. دوسری بات کیا ہے جی کہ ایسا کرنے سے پھر فقیروں کی تعداد بھی بڑھ جاتی ہے. جس فقیر کے 3 بچے خوب کمائی کر رہے ہوں، اس نے مزید 4-5 لازمی پیدا کر لینے ہیں. ان کی کمائی پر پھر کوئی انکم ٹیکس بھی نہیں ہوتا، اور نہ ہی کسی قسم کا کوئی معاشی فائدہ ہوتا ہے. اور پھر یہ لوگ منشیات سے لے کر چوری چکاری، ان گنت قسم کے جو جرائم ہیں ان میں ملوث ہوتے ہیں. یہ تو ہو گئی پہلی بات. اب چلتے ہیں جی دوسری بات کی طرف. جناب وہ یہ ہے کہ آپ کی جو خیرات ہے وہ بالکل بے مقصد ہو جاتی ہے. مثلاً آپ کسی غریب سٹوڈنٹ کی اگر فیس ادا کر رہے ہیں، داخلہ بھر رہے ہیں اس کا، تو اس کا تو ایک بڑا مقصد ہے اور باضابطہ مقصد ہے اس کا. ایک سفید پوش مسکین کے گھر میں راشن پہنچاتے ہیں تو یہ بھی ایک بڑا باضابطہ کام ہے، ایک اچھا کام ہے، بڑی ضروری ہے، نیسیسٹی ہے. ایک غریب مریض کو ادویات اگر آپ باہم پہنچاتے ہیں تو یہ بھی ایک باضابطہ مقصد ہے، اس کا بھی فائدہ ہے. لیکن ایک فقیر کو 10 15 20 یا 100 روپیہ دینے کے پیچھے سرے سے کوئی متعین مقصد نہیں. آپ یا تو جان چھڑا رہے ہیں یا پھر بلا ٹالنے کی کوشش فرماتے ہوئے ملک کی معیشت کو ایک بلا کے جبڑوں میں گھسیڑ رہے ہوتے ہیں. چنانچہ ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گیا، یاد رکھیں کبھی کسی صورت کسی حالت کسی قیمت پر بھی کہیں بھی ایک بھکاری کو 1 روپیہ نہ دیں، ورنہ ملکی معیشت کی بالکل تباہی کے آپ بھی برابر کے ذمہ دار ہیں، دوسرے لوگوں کے ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے نا؟ اور اس کی بجائے پھر کیا کرنا ہے؟ جو مزدور کام پر لگا ہوا ہے اسے 100 روپیہ زیادہ اجرت دے دیں آپ. ٹھیک ہے؟ ہوٹل کے ویٹر کو جو کام کر رہا ہے بیچارہ وہ بھی غریب ہے، اس کو تھوڑی سی ٹپ زیادہ دے دیں. رکشے ٹیکسی ڈرائیور والے کو کرائے سے تھوڑی سی رقم زیادہ دے دیا کریں. اسی طرح محلے کے سفید پوش گھرانوں کو ایک آٹے کا تھیلا ہی لے کر دے دیں تاکہ وہ اپنی روٹی کھا سکیں. کسی غریب بچے کی تعلیم میں بھی
تھوڑی سی مدد کر دیا کریں. کسی بوٹ پالش کرنے والے کو پالش کے بعد کچھ زیادہ رقم دے دیا کریں. اعتماد فلاحی جو بھی آپ قابل اعتماد فلاحی تنظیمیں ہیں آپ ان کو بھی احتیاط کر سکتے ہیں اور یہ صدقہ ہے. لیکن بھائی یہ بلا ٹالے گا اور یہ بلا آپ کے اوپر سے بھی ٹلے گی اور ملک کی معیشت سے بھی. میں دوبارہ بتاتا چلو، میں یہ نہیں کہتا کہ مدد نہ کیا کریں لیکن سوچ سمجھ کے کیا کریں. ویڈیو کافی لمبی ہے. خالد بٹی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.